ग्लैमर की इस चकाचौंध दुनिया में जो भी आता है वो बस इसी का होकर रह जाता है, मगर कुछ पाकिस्तानी फनकार ऐसे भी हैं जिन्होंने अपने मजहब के लिए इस शोबिस की दुनिया को गुड बाय बोल दिया, वो भी उस वक्त जब शोबिस इंडस्ट्री में उनका उरूज था। नाजरीन, गुज़िश्ता कुछ अरसे में पाकिस्तानी शोबिस से ताल्लुक़ रखने वाले कुछ फनकारों ने अपने शोबे को खैराबाद कह दिया है। इनमें कुछ ऐसे भी हैं जिन्होंने मुकम्मल किनारा कशी इख्तियार की, जबकि कुछ अदाकारी छोड़कर हदायतकारी की जानिब आ गए और कुछ अपने इस बयान के बाद दोबारा से यू टर्न लेकर वापस इसी इंडस्ट्री की रंगीनियों में गुम हो गए। आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं इन शोबिस के चमकते सितारों के बारे में जिन्होंने शोबिस इंडस्ट्री को खैराबाद कहने का फैसला किया, और फिर क्या हुआ जानने के लिए देखते रहिए हमारी वीडियो। तो काउंटडाउन शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल एंटरटेनमेंट क्लब सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए और हमारी तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बेल आइकन को लाजमी क्लिक कीजिए ताकि आपको इसके बाद आने वाली तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशंस पर वक्त मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। नंबर 1, हमजा अली अब्बासी। नाजरीन, पिछले साल इन्हीं दिनों पाकिस्तानी ड्रामा और फिल्म इंडस्ट्री से वाबस्ता अदाकार हमजा अली अब्बासी ने अदाकारी से कुछ अरसे के लिए किनारा कशी इख्तियार करते हुए दीन इस्लाम की तबलीग का ऐलान किया था। इसके बाद हमजा अली अब्बासी ने एक वीडियो पैगाम में कहा कि वो अदाकारी मुकम्मल तौर पर छोड़ तो नहीं रहे, अलबत्ता कुछ अरसे के लिए वो शोबिस इंडस्ट्री से किनारा कशी इख्तियार कर रहे हैं। हमजा का कहना था कि वो गुज़िश्ता कई बरसों से ज़िंदगी की हकीकत जानने की कोशिश कर रहे हैं और अब वो इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि तमाम कामयाबियों के बावजूद आखिरकार मौत को गले लगाना है, उसके बाद अल्लाह के सामने पेश होकर जवाब देना है। अब इस साल के बाद वो दोबारा से शोबिस में आने का इरादा कर चुके हैं, मगर सिर्फ इस्लामी प्रोग्राम्स के हवाले से। यूं भी अलिफ ड्रामे का किरदार उनके लिए टर्निंग पॉइंट साबित हुआ और इन्होंने अपनी ज़िंदगी में भी कल्बे मोमिन बनने का फैसला कर लिया। नंबर 2 पर हैं अदाकार हमजा अली अब्बासी से शादी करने वाली पाकिस्तानी अदाकारा नीमल खावर। नाजरीन, शादी के 2 दिन बाद ये खबर सामने आई कि इन्होंने भी शोबिस को खैराबाद कह दिया है। नीमल खान ने 2 साल कबल रिलीज होने वाली फिल्म वरना से करियर का आगाज किया था, जिसके बाद वो अना नामी ड्रामे में नजर आई थी। अदाकार नीमल खावर और हमजा अली अब्बासी ने शोबिस से मुकम्मल किनारा कशी इख्तियार की थी। नंबर 3 पर है नाजेबा वीडियोस के वायरल होने और शोबिस को खैराबाद कहने के बाद राबी पीरज़ादा, जिन्होंने अपनी ज़िंदगी के नए सफ़र का आगाज़ इस्लाम के नाम से कर दिया है। ट्विटर पर उन्होंने खाना काबा की पेंटिंग्स की तस्वीर अपलोड की हैं। इन तस्वीर के ज़रिए वो ये बताना चाह रही थीं कि उन्होंने एक नई ज़िंदगी का आगाज़ कर दिया है। राबी पीरज़ादा ने लोगों के तल्ख रवैयों और अपनी ज़ाती वीडियोस लीक होने के बाद शोबिस छोड़ने का ऐलान किया था। अब मुख्तलिफ साइट से पेंटिंग्स की तस्वीर जारी की हैं। तस्वीर देखकर लग रहा है कि ये पेंटिंग्स उन्होंने खुद बनाई हैं। नंबर 4 पर हैं फ़िरोज़ खान। फ़िरोज़ खान ने पहले की शादी और फिर यकदम से शहरत के उरूज में शोबिस से इस्लाम की खातिर किनारा कशी इख्तियार करने का ऐलान किया और फिर दोबारा से शोबिस में वापसी और बीवी को तलाक। फ़िरोज़ खान तो बिल्कुल किसी ड्रामेबाज औरत की तरह सीढ़ी उतर चढ़ रहे हैं। उनके अंदर ऐसी आखिर कौन सी बेचैन रूह है जो सुकून से एक जगह टिक कर नहीं बैठ पा रही। फ़िरोज़ अपनी ज़िंदगी में बहुत जल्दबाजी से काम ले रहे हैं। हमारी दुआ है कि उनकी तबीयत में थोड़ा ठहराव आ जाए। नंबर 5 पर है 7 दिसंबर को शोबिस छोड़ने का ऐलान करती हुई पाकिस्तानी ड्रामा से शोहरत पाने वाली मारूफ अदाकारा और मॉडल ज़ैनब जमील, जिन्होंने इस्लाम की खातिर शोबिस छोड़ने का ऐलान कर दिया। इस हवाले से ज़ैनब जमील ने इंस्टाग्राम पर मौजूद अपने ऑफिशियल अकाउंट पर एक खुसूसी पोस्ट शेयर की। उन्होंने कहा कि मैं फ़ख्र से इस बात का ऐलान कर रही हूँ कि मैंने अदाकारी और मॉडलिंग छोड़ दी है। साबिका अदाकारा और मॉडल ने इस मौके पर अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए कहा कि खुदा का शुक्र है जिसने मुझे कुरान और हदीस की तालीम हासिल करने का शर्फ बख्शा।
انہوں نے کہا کہ میں اب اپنی زندگی اسلامی تعلیمات کے مطابق بسر کرتے ہوئے دین اسلام کی زیادہ سے زیادہ تعلیم حاصل کروں گی۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ آپ کو اپنے اس فیصلے پر ثابت اور قائم رہنے کی توفیق دے۔ چھٹے نمبر پر ہم بات کرنے جا رہے ہیں اپنے فیصلے پر مستقل مزاجی سے قائم رہنے والی، چہرے پر بلا کی معصومیت اور بہترین انداز میں ڈائلاگز بولنے والی سارہ چوہدری کی، جنہوں نے ڈرامہ تیرے پہلو میں سمیع خان کے ساتھ مرکزی کردار نبھایا۔ ان کی جوڑی کو خوب پسند کیا گیا۔ ان دونوں کی ایک ساتھ منگنی کی خبریں بھی گردش کرتی رہیں، مگر یہ تعلق زیادہ دیر تک نہیں چل سکا اور دونوں کے راستے جدا ہو گئے۔ یہاں ہم آپ کو ایک بات بتاتے چلیں کہ بات صرف سمیع خان کی طرف سے یک طرفہ تھی۔ سمیع کے بارے میں ہر کوئی جانتا ہے کہ وہ کتنے دل پھینک واقع ہوئے ہیں۔ 2001 میں اپنا شوبز کریئر شروع کرنے والی سارہ نے ایک ایسے وقت میں اپنی شوبز انڈسٹری کو چھوڑ دیا جب وہ مشہور اور مختلف ڈیزائنر برانڈز کی ضرورت بن چکی تھیں۔ 2012 میں وہ ایک ٹی وی شو میں نظر آئیں جس میں وہ باحجاب تھیں اور انہوں نے کہا کہ قرآن و حدیث کو پڑھ کر سمجھنے کے بعد میرے اور خدا کے درمیان جو دوری تھی وہ ختم ہو گئی اور میں اسلام کی اصل روح سے واقف ہو گئی۔ اس کے بعد سارہ خان کو کسی نے بھی حجاب کے بغیر نہیں دیکھا۔ نمبر 7 پر ہے نور بخاری۔ انہوں نے 2 سال قبل ہی شوبز سے قطع تعلق ہونے کا اعلان کیا تھا۔ اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر حجاب میں اپنی تصاویر شیئر کی تھیں جس میں کہا گیا کہ نور بخاری نہ تو اب کسی فلم اور نہ ہی کسی ڈرامے میں کام کرے گی۔ اب وہ جب بھی گھر سے نکلیں گی حجاب پہن کر ہی نکلیں گی۔ دسمبر کے پہلے ہفتے ہی نور بخاری نے انسٹاگرام پر اپنی نئی تصویر پوسٹ کی ہے۔ تصویر میں دیکھا جا سکتا ہے کہ نور بخاری نے برقع اور حجاب پہنا ہوا ہے جبکہ وہ بے حد خوش نظر آ رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ سابقہ اداکارہ نے اپنی اس خوبصورت تصویر کو ایک معنی خیز کیپشن دیتے ہوئے لکھا کہ یہ صرف ایک حجاب نہیں ہے بلکہ ہماری جنت کی چابی ہے۔ ناظرین، 8ویں نمبر پر ہیں پاکستانی فلم انڈسٹری کی ایک ڈرامہ آئیکن اداکارہ وینا ملک، جنہوں نے نہ صرف فلموں میں اداکاری کی بلکہ مختلف پروگرامز میں بطور ہوسٹ بھی خود کو منوایا۔ ان کا شمار پاکستان کی بولڈ اداکاراؤں میں ہوتا ہے۔ وینا ملک نے 2010 میں انڈیا کے متنازع ریالٹی شو بگ باس میں بھی شرکت کی تھی جس میں بالی ووڈ اداکار عصمت پٹیل کے ساتھ ان کی دوستی کے کافی چرچے رہے۔ شادی کے بعد وینا ملک کی زندگی یکسر بدل گئی اور وہ مذہب کی طرف راغب ہو گئیں۔ انڈیا کے ایک فیشن میگزین کے لیے انہوں نے ایک متنازع شوٹ بھی کروایا جس پر پاکستان میں انہیں خاصا تنقید کا نشانہ بنایا گیا، جس کے بعد وہ دبئی منتقل ہو گئیں جہاں انہوں نے کاروباری شخصیت اسد بشیر خٹک سے شادی کر لی۔ شادی کے بعد وینا کی زندگی یکسر تبدیل ہو گئی اور وہ مذہب کی طرف راغب ہو گئیں۔ وینا ملک کی ازدواجی زندگی میں کئی اتار چڑھاؤ آئے اور دونوں میاں بیوی کی صلح کے لیے مذہبی اسکالر مولانا طارق جمیل نے بھی کردار ادا کیا، مگر اس کے باوجود دونوں میں علیحدگی ہو گئی۔ بہرحال کافی دیر خود کے ساتھ مذہب کا تڑکا جوڑنے کے بعد وینا ملک آج کل ایک نجی چینل پر گیم شو کی میزبانی کر رہی ہیں اور وہ سوشل میڈیا پر بھی کافی ایکٹیو ہیں۔ نمبر 9 پر ہے کامیڈی ڈرامہ فیملی فرینڈ سے اپنے شوبز کیریئر کا آغاز کرنے والی عروج ناصر، جنہوں نے ایک مارننگ شو کی میزبانی بھی کی، مگر پھر یکدم ان میں تبدیلی دیکھنے میں آئی اور وہ ٹی وی اسکرین پر حجاب اور اسکارف میں نظر آنے لگیں۔ انہوں نے مکمل طور پر شوبز کو خیر آباد تو نہیں کیا، مگر اب وہ دینی پروگرامز میں ہی نظر آتی ہیں۔ ہم عروج ناصر کے لیے نیک خواہشات رکھتے ہیں۔ ہمائمہ ملک۔ نمبر 10 پر ہے ہمائمہ ملک، جنہوں نے لے لیا ہے اپنی فیملی سمیت یو ٹرن۔ جی بالکل، اب وہ کہتی پھر رہی ہیں کہ انہوں نے تو کبھی یہ نہیں کہا تھا کہ وہ شوبز سے کنارہ کشی مذہب کے لیے کر رہی ہیں، بلکہ انہوں نے برڈن بریک لیا تھا۔ جی ہاں، اداکارہ ہمائمہ ملک لمبے وقفے کے بعد ماڈلنگ کی دنیا میں واپس آ گئی ہیں۔ ان کے شوبز چھوڑنے کے بارے میں افواہ دم توڑ گئی۔
सोशल मीडिया पर काफ़ी अरसे से हुमायमा मलिक के शोबिज़ इंडस्ट्री छोड़ जाने की बातें हो रही थीं। वैसे हम आपको बताते चलें कि हुमायमा आजकल अपनी ज़ाती मसरूफियात की वजह से काम नहीं कर रही थी, ताहम अभी हाल ही में उन्होंने एक कमर्शियल में अपने जौहर दिखाए हैं। हुमायमा ज़्यादातर अपनी तवज्जो फिल्मों पर मरकूज कर रही हैं और छोटी स्क्रीन पर कम ही नजर आएंगी। तो कैसी लगी आपको हमारी आज की वीडियो? हमें सच सच बताइएगा, आपका फेवरेट अदाकार या अदाकारा कौन सी है? हमें कमेंट सेक्शन में आपके जवाबात का इंतज़ार रहेगा।